बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये तकरीबन 1957 की बात है कि फ़्रांस में कहीं एक रहायशी इमारत के कॉर्नर पर तुर्की के एक 50 साला बूढ़े आदमी ने छोटी सी दुकान बना रखी थी। इर्द गिर्द के लोग उस बूढ़े को अंकल इब्राहिम के नाम से जानते और पुकारते थे। अंकल इब्राहिम की दुकान में छोटी मोटी घरेलू ज़रूरत की अशिया के अलावा बच्चों के लिए चॉकलेट, आइसक्रीम और गोलियां टाफियां भी दस्तयाब होती थी। उसी इमारत की एक मंजिल पर एक यहूदी ख़ानदान आबाद था जिनका एक 7 साला बच्चा जाद था। जाद तकरीबन रोज़ाना ही अंकल इब्राहिम की दुकान पर घर की छोटी मोटी ज़रूरियात का सामान ख़रीदने के लिए आता था। दुकान से जाते हुए अंकल इब्राहिम को किसी और काम में मशगूल पाकर जाद ने कभी भी एक चॉकलेट चोरी करना ना भूली थी। एक बार जाद दुकान से जाते हुए चॉकलेट चोरी करना भूल गया। अंकल इब्राहिम ने जाद को पीछे से आवाज़ देते हुए कहा, जाद, आज चॉकलेट नहीं उठाओगे क्या? अंकल इब्राहिम ने ये बात मोहब्बत में की थी या दोस्ती से, मगर जाद के लिए एक सदमे से बढ़कर थी। जाद आज तक यही समझता था कि उसकी चोरी एक राज थी, मगर मामला इसके बरअक्स निकला। जाद ने गिड़गिड़ाते हुए अंकल इब्राहिम से कहा कि आप अगर मुझे माफ़ कर दें तो आइंदा मैं कभी भी चोरी नहीं करूँगा। जवाब में अंकल इब्राहिम ने जाद से कहा, अगर तुम वादा करो कि अपनी पूरी ज़िंदगी कभी भी किसी की भी चोरी नहीं करोगे तो मैं आपको रोज़ाना एक चॉकलेट अपनी तरफ से तोहफ़ा दिया करूँगा। आप हर रोज़ दुकान से जाते हुए अपना चॉकलेट ले जाया करना। और बिलआखिर उसी बात पर जाद और अंकल का इत्तेफाक हो गया। वक्त गुजरता गया और उस यहूदी बच्चे जाद और अंकल इब्राहिम की मोहब्बत गहरी से गहरी होती चली गई। बल्कि ऐसा हो गया कि अंकल इब्राहिम ही जाद के लिए बाप, माँ और दोस्त का दर्जा इख्तियार कर चुका था। जाद को जब भी कभी किसी मसले का सामना होता, परेशानी होती, तो अंकल इब्राहिम से ही कहता। ऐसे में अंकल मेज़ की दराज से एक किताब निकालते और जाद से कहते कि किताब को कहीं से भी खोल दो। जाद किताब खोलता और अंकल वहीं से 2 सफ़े पढ़ते। जाद को मसले का हल बताते। जाद का दिल इत्मीनान पाता और वो घर को चला जाता। और फिर इसी तरह एक के बाद एक करते 17 साल गुजर गए। 17 साल के बाद जब जाद 24 साल का एक नौजवान बना तो अंकल इब्राहिम भी इस हिसाब से 67 साल के हो चुके थे। दाइए अजल का बुलावा आया और अंकल इब्राहिम वफात पा गए। अंकल इब्राहिम ने अपने बेटों के पास जाद के लिए एक संदूकची छोड़ी थी। उनकी वसीयत थी कि उसके मरने के बाद ये संदूकची उस यहूदी नौजवान जाद को तोहफा में दे दी जाए। जाद को जब अंकल के बेटों ने संदूकची दी और अपने वालिद के मरने का बताया तो जाद बहुत गमगीन हुआ, क्योंकि अंकल ही तो उसके गमगुसार और मुअन्नस थे। जाद ने संदूकची खोलकर देखी तो अंदर वही किताब थी जिसे खोलकर वो अंकल को दिया करता था। जाद अंकल की निशानी पर अपने घर में रखकर दूसरे कामों में मशगूल हो गया, मगर एक दिन उसे किसी परेशानी ने आ गिरा। आज जाद परेशान था। उसको समझ नहीं लग रही थी कि वो क्या करे। अंकल होते तो वो उसे किताब खोलकर 2 सफ़े पढ़ते और मसले का हल सामने जो आता बता देते। जाद के जहन में अंकल का ख्याल आया और उसके आंसू निकल आए। क्यों ना आज मैं खुद कोशिश करूं। किताब खोलते हुए वो अपने आप से मुखातब हुआ, लेकिन किताब की ज़बान और लिखाई उसकी समझ से बालातर थी। किताब उठाकर अपने त्यूनिसी अरब दोस्त के पास गया और उसे कहा कि मुझे इसमें से 2 सफ़े पढ़कर सुनाओ। मतलब पूछा और अपने मसले का अपने तय हल निकाला। वापस जाने से पहले उसने अपने दोस्त से पूछा, ये कैसी किताब है? त्यूनिसी ने कहा, यह हम मुसलमानों की किताब कुरान है। जाद ने पूछा, मुसलमान कैसे बनते हैं? त्यूनिसी ने कहा, कलमा शहादत पढ़ते हैं और फिर शरीयत पर अमल करते हैं। जाद ने कहा, तो फिर सुन लो कि मैं कह रहा हूँ, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। जाओ, मुसलमान हो गया। जाद मुसलमान हो गया और अपने लिए जादुल्लाह कुरानी का नाम पसंद किया। नाम का इख्तियार उसकी कुरान से वालहाना मोहब्बत का खुला सबूत था। जाद अल्लाह ने कुरान की तालीम हासिल की, दीन को समझा और फिर उसकी तबलीग शुरू की। यूरोप में उसके हाथ पर 6000 से ज़्यादा लोगों ने इस्लाम कबूल किया। एक दिन जाद अल्लाह को
انکل ابراہیم کے دیے ہوئے قرآن میں دنیا کا ایک نقشہ نظر آیا جس میں براعظم افریقہ کے ارد گرد لکیر کھینچی ہوئی تھی اور انکل کے دستخط کیے ہوئے تھے۔ ساتھ میں انکل کے ہاتھ سے یہ آیت کریمہ لکھی ہوئی تھی، ادی الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنہ، اپنے رب کے راستے کی طرف دعوت دو حکمت اور عمدہ نصیحت کے ساتھ۔ جاد اللہ کو ایسا لگا جیسے یہ انکل کی اس کے لیے وصیت ہو، اور اسی وقت جاد اللہ نے وصیت پر عمل کرنے کی ٹھانی، اور ساتھ ہی جاد اللہ نے یورپ کو خیر بات کہہ کر کینیا، سوڈان، یوگنڈا اور اس کے آس پاس کے ممالک کو اپنا مسکن بنایا۔ دعوت حق کے لیے ہر مشکل اور پرخطر راستے پر بلا ہچکچاہٹ سفر جاری رکھا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے ہاتھوں افریقہ میں 60 لاکھ انسانوں کو دین اسلام کی روشنی سے نوازا۔ جاد اللہ نے افریقہ کے کٹھن ماحول میں اپنی زندگی کے 30 سال گزار دیے۔ سن 2003 میں افریقہ میں وبائی بیماری میں گھر کو محض 53 سال کی عمر میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ جاد اللہ کی محنت کی ثمرات ان کی وفات کے بعد بھی جاری رہے۔ وفات کے ٹھیک 2 سال بعد ان کی ماں نے 75 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا۔ جاد اللہ اکثر یاد کیا کرتے تھے کہ انکل ابراہیم نے ان کے 17 سالوں میں کبھی بھی اسے غیر مسلم محسوس نہیں ہونے دیا، اور نہ ہی کبھی کہا کہ اسلام قبول کر لو، مگر اس کا رویہ ایسا تھا کہ جاد کا اسلام قبول کیے بغیر چارہ نہ تھا۔ ایک لمحے کے لیے سوچیے، کیا ہم میں سے بھی کسی موجودہ مسلمان کا کردار، اخلاق، عادات و اطوار انکل ابراہیم جیسا ہے کہ کوئی غیر مسلم جاد ہم سے متاثر ہو کر جاد اللہ القرآنی بن سکے؟ آج کے دن معاملات میں زبردست مدد ہوگی، لیکن کچھ چیزوں کو لے کر آپ نیگیٹو کچھ سمجھ نہیں لگے گی اور پریشانی ہو سکتی ہے۔ فیملی سے متعلقہ بڑی زبردست مدد ہے، لیکن آج آپ پولائٹ رہیں، نیگیٹیوٹی کا شکار نہ ہوں اور خاموشی کے ساتھ دن کو گزاریں۔ آج کے دن آپ اپنے معاملات کے لیے سورہ فلق اور سورہ ناس 3 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے پئیں۔ ٹورس والے احتیاط کریں، لڑائی جھگڑے ہو سکتے ہیں، بحث و تکرار ہو سکتی ہے، مالی تنگی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور نیگیٹیوٹی کی وجہ سے گھریلو ماحول میں پریشانی ہو سکتی ہے۔ احتیاط کرنی ہے۔ آیت کریمہ 21 مرتبہ صبح کے وقت پڑھ لینی ہے۔ جمنائی والے جذباتی نظر آتے ہیں، پرسکون ہونا چاہتے ہیں، لیکن نیگیٹیوٹی کی وجہ سے کاموں میں ڈیلے ہوگا، پریشانی ہوگی، گھریلو ماحول سے متعلقہ کچھ چیزیں ڈسٹرب کر سکتی ہیں۔ اپنے بات کرنے کے انداز کو ذرا پولائٹ رکھیے گا اور کسی سے جو ہے وہ لڑائی جھگڑا نہ کیجیے گا۔ کینسر والوں کے لیے آج کا دن بہت زبردست ہے، بڑی مدد ہے، کام ہوں گے، بڑا اسٹریٹ فارورڈ اور لاجیکلی سوچتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور بڑی آسانی اور مدد موجود ہے۔ آج آپ بہت زیادہ کام کر سکتے ہیں۔ لیو والے فضول خرچی نہ کریں، مالی تنگی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، غصہ نہ کریں۔ شام کے وقت کاموں میں بڑی زبردست مدد ہوگی، چیزیں بہتر ہو جائیں گی اور بڑا خوشگوار ماحول اور نئی شروعات کی طرف جا سکتے ہیں۔ ورگو والے دھیان بڑا زبردست، آغاز بہت زبردست۔ روحانی مدد کے لیے پانی کے اوپر آپ سورہ فاتحہ 7 مرتبہ اور آیت الکرسی 7 مرتبہ دم کر کے ضرور پیجیے گا۔ شام کے وقت مایوسی، اداسی اور پریشانی ہو سکتی ہے، نیگیٹیوٹی کا اٹیک آ سکتا ہے۔ آج کے دن بڑی زبردست مدد، کاموں میں مدد، بہتر پوزیشن پر بیٹھیں گے، لیکن کچھ باتیں سمجھ سے بالاتر ہیں، سمجھ نہیں آئیں گی، اینڈ پہ جا کے چیزیں رک جائیں گی، خاص کر شام 5 بجے سے آن ورڈ۔ اس لیے احتیاط کرنی ہے، اس وقت کوئی ایسے فیصلے نہیں کرنے جس کی وجہ سے پرابلم آئے۔ معاملات کی مدد کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 10 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے پی لیجیے گا۔ اسکارپیو والے ڈس ہارٹ، ٹینشن، نیگیٹیوٹی کا شکار، بڑی خبریں، کام بہت زیادہ اور ان کو کرنے کی پلاننگ۔ آپ یا اللہ یا رحیم 21 مرتبہ پڑھ لیجیے گا آج۔ سیجیٹیریس والے بڑی تبدیلی چاہتے ہیں، چینجنگ چاہتے ہیں، کاموں میں مدد آ جائے گی اور کلیئرٹی بھی مل جائے گی۔
मदद के लिए या अल्लाह या रहीम 21 मरतबा। कैप्रिकॉर्न बड़ा ज़बरदस्त दिन है, आगाज़ बहुत ज़बरदस्त, पैसों की तंगी का सामना हो सकता है, लेकिन आपका ध्यान, फोकस और बुजुर्गों से बहुत बड़ी मदद मिल सकती है। एक्वेरियस, गुस्सा आ सकता है, टेंशन हो सकती है, नेगेटिविटी का प्रेशर आ सकता है, लेकिन आप काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन पर बैठ जाएंगे। हासदीन आपके ऊपर निगाह रखे हुए हैं। पाइसिस, आपकी ख्वाहिशें पूरी हो जाएंगी, चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी। उदास, मायूस और परेशान नजर आते हैं। कुछ बातें दिल और दिमाग में चल रही हैं जिसको लेके आप डिस्टर्ब हैं। मामलात की मदद के लिए 19 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लीजिएगा।